सियालकोट की तहसील संबड़ियाल में जहां पर पैसे का नशा सर चढ़कर बोल रहा था और उसके बाद फिर क्या हुआ वो मैं आपको बताता हूं, जरा गौर से सुनिएगा। जनाब, संबड़ियाल में जायदाद हथियाने की मुबैना कोशिश के लिए एक हैरानकुन इंकशाफ सामने आया, जहां एक जिंदा शख्स को सरकारी रिकॉर्ड में मुर्दा जाहिर कर दिया गया। मुतासरा शहरी नबी अहमद के मुताबिक उन्हें कागजी कार्रवाई में मुर्दा करार देकर न सिर्फ मुबैना तौर पर जाली डेथ सर्टिफिकेट जारी किया गया, बल्कि उनकी जाली नमाज जनाजा, मौलवी और कब्र तक का रिकॉर्ड भी तैयार कर लिया गया। आप सोचें कि पैसे का नशा, जायदाद का नशा, आपको ज़मीन का नशा, ये दुनियावी चीज़ें, ये सब यहीं पर रह जानी है। किसी ने कुछ साथ लेकर नहीं जाना एक कफन के अलावा। लेकिन आप देखें लोग किस हद तक गिर जाते हैं इस पैसे के लिए, चंद रुपयों के लिए, किस लेवल पर स्टूप कर जाते हैं। ये इसकी एक ज़िंदा मिसाल है ये वाक़े के बाद नबी अहमद अपनी ज़िंदगी का सबूत देने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर संबड़ियाल के दफ्तर पहुँचे। वो असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर जाके बैठे, उन्होंने बताया कि मैं मरा नहीं हूँ भाई, मैं जिंदा हूँ। सरकारी रिकॉर्ड में आपने मुझे मुर्दा कर दिया है, मेरा कब्र का रिकॉर्ड निकाल दिया, मैं जिंदा। वो सोचें कि एक शख्स, एक इतना, मतलब आप देख रहे हैं कि वो एक सीनियर सिटीजन है ना, वो खुद जा रहे हैं असिस्टेंट कमिश्नर के पास बताने के लिए कि मैं, मेरी ज़िंदगी का सबूत ये देखें, मैं जिंदा बैठा हूँ आपके सामने, प्लीज़ अपने सरकारी रिकॉर्ड ठीक करें। वीडियो बयान भी उन्होंने जारी किया, ज़रा आपको सुनवाते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सर जी, ये मेरा ये है कि मेरा सर्टिफिकेट किसी ने डेथ सर्टिफिकेट गिरा लिया है, तो मैनू सारी बड़ी दिक्कत हो गई है। नहीं, ਤੁਹਾਡਾ डेथ सर्टिफिकेट? हाँ जी। तो ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ। मेरी सर कवर भी ਇੱਥੇ ਬਣਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਇਹ ਗਵਾਹ ਬਣਿਆ, ਸਾਰਾ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ डेथ सर्टिफिकेट ਕਿੰਨੇ ਕਢਾ ਲਿਆ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਅਸਲੀ ਹੋ। ਸਰ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸ਼ਨਾਖਤੀ ਕਾਰਡ ਵੇਖ ਲਓ, ਦੁਬਈ ਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਦਾ ਵੀ, मैं कट के तुहानू दे देना, ते मेरी सुनदा भी कोई नहीं जे। मतलब पंजाबी में वो आखिर में कह रहे हैं मेरी सुनदा भी कोई नहीं, मतलब मेरी कोई सुनता भी नहीं है। आप सोचिए कितनी बदबख्त औलाद होगी, कितनी बदबख्त औलाद होगी कि जिनका बाप इस उम्र में अपनी जान का, अपनी ज़िंदगी का सबूत देने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में बैठा हुआ है। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, आमिर जावेद भट्ट। आमिर जावेद भट्ट, ये बताइएगा ये हुआ क्या, ये किसने किया, ये मामला ज़रा तफसील में समझाइएगा हमें। ये संबड़ियाल का नवाही इलाका है वसन के। यहाँ का रिहायशी 70 साल नबी अहमद ने मुबैना तौर पर मुअज्जम नामी जो एक शख्स था उसको अपना अडॉप्टेड सन बनाया हुआ था, जबकि नबी अहमद के 5 बेटे और 2 बेटियां भी हैं, जिनमें से उनका एक बेटा जो उसका इंतकाल हो चुका है। खानदानी ज़राए के मुताबिक नबी अहमद की मुबैना तौर पर 5 कनाल अराजी भी थी। इनका जो लय पालक बेटा मौज़ूम अली था, उसने जायदाद को हथियाने के लालच में उन्हें मुर्दा करार देने का मंसूबा बनाया और बड़ी एक मजबूत प्लानिंग के साथ नबी अहमद के बाकायदा उसका जनाजा पढ़ाया, उसकी कब्र बनाई और मौलवी साहब जिन्होंने जनाजा पढ़ाया था उनको गवाह के तौर पे सामने रखा गया और इसका एक डेथ सर्टिफिकेट बनवाया। डेथ सर्टिफिकेट के मुताबिक ये जो नबी अहमद साहब थे, उनका इंतकाल 8 अक्टूबर 2019 को हुआ। नबी अहमद को जब पता चला कि उनके लय पालक ने लालच में आकर उनकी जायदाद हथियाने के लिए उनको मुर्दा करार दे दिया है, उन्होंने तमाम अपने जिंदा होने के सबूत दिए और उनमें उनका शनाख्ती कार्ड, उनका दुबई, क्योंकि जो नबी अहमद थे वो दुबई में मुलाजमत करते थे उस वक्त, उनका शनाख्ती कार्ड, दुबई का कार्ड और अपने जिंदा होने के जितने भी सबूत थे उनको लिया और वो उनको सबूत को लेकर अपना जिंदा होने का सबूत पेश करने के लिए दाद रसी के लिए जो असिस्टेंट कमिश्नर संबड़ियाल हैं अदनान बशीर, उनके पास पहुंच गए। फुटेज में जैसा कि देखा जा सकता है और आपने सुना होगा कि असिस्टेंट कमिश्नर हैरान होकर बार बार कह रहे हैं कि बाबा जी आप तो जिंदा हैं, आपका डेथ सर्टिफिकेट कैसे बन गया, जबकि कागजों में तो आपको मुर्दा करार दिए जाने वाले बुजुर्ग इंतहाई मासूमियत के साथ कहते हैं जनाब मेरा तो जनाजा भी पढ़ा दिया गया है, मेरी तो कब्र भी बना दी गई और बाकायदा कब्र के ऊपर उनका एक कस्बा भी लगा दिया गया हुआ है। लेकिन जी ये अफसोसनाक बात है कि उनका मुझे आमिर जी जरा बात बताइएगा कि एक तो ये 5 कनाल ज़मीन का टुकड़ा था, इसके ऊपर एक बदबख्त बेटे ने अपनी आखिरत भी ख़राब कर ली और अपनी दुनिया भी ख़राब कर ली। लेकिन मैं जानना आपसे ये चाह रहा हूँ कि ये तो चलें जालसाजी हुई, तो हम इस पर बाद में बात करेंगे ना, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड कैसे, उसमें कैसे फौजरी हो सकती है, कब्र का रिकॉर्ड कैसे गलत बन सकता है, डेथ सर्टिफिकेट कैसे गलत बन सकता है? यही तो अफसोसनाक बात है और सोचने की बात है
کہ اتنا ایک انہوں نے پروسیس کیا, قبر بھی بنا لی, ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی بنا لیا, جنازہ بھی بنا لیا, لیکن ابھی تک جو ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں اس چین کی جتنی بھی کڑیاں تھیں ان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی نہیں ہوئی, بلکہ اسسٹنٹ کمشنر عدنان بشیر جو ہیں انہوں نے اس کے لیے ایک کمیٹی بنا دی ہے کہ تحقیقات کریں, لیکن ابھی تک کوئی کسی بندے کی نہ تو گرفتاری ہوئی ہے, نہ کسی کے خلاف متعلقہ تھانے میں درخواست دی گئی ہے, نہ ہی جن لوگوں نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوایا ان کے خلاف کوئی کارروائی دیکھنے میں آ رہی ہے. اور وہ جو ان کا جو لے پالک بیٹا تھا جس نے کہ یہ ساری کارروائی کی ہے, معظم علی, اس کے خلاف بھی تاحال کسی قسم کی ہمیں کارروائی دکھائی نہیں دے رہی. لیکن اس کے آپ کہہ رہے ہیں کسی قسم کی کوئی گرفتاری, کوئی مقدمہ ابھی تک نہیں دکھائی دے رہا. البتہ تحقیقاتی کمیٹی بنا دی اسسٹنٹ کمشنر صاحب نے, وہ ہمارے ساتھ ہی پھر ان سے جان لیتے ہیں. ہمیں جوائن کیا سیال سے اسسٹنٹ کمشنر عدنان بشیر صاحب نے. سر یہ واقعہ آپ تک کیسے پہنچا, اور یہ جو تحقیقاتی کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں ابھی کیا پیش رفت سامنے آئی ہے؟ جی عدنان جی تھینک یو سو مچ. یہ اس طرح ہے کہ جی ہماری گورنمنٹ آف پنجاب اور سی ایم مریم نواز جی یہ اس طرح ہوا واقعہ کہ ہمارا مارننگ ٹائم پہ اوپن ڈور پالیسی کے تحت گورنمنٹ آف پنجاب اور سی ایم میڈم مریم نواز شریف صاحبہ کا ایک انیشیٹو ہے جس میں ہم جو بھی باعث سے ہمارا سائر آتا ہم اس کو سنتے ہیں. تو ایک دن اچانک ایسے ہوا کہ ہم ڈفرینٹ قسم کی یہاں پہ سنتے رہتے ہیں. تو ایک دن یہ بابا جی تشریف لائے, غالباً آج سے 4 دن پہلے کا یہ واقعہ ہے, اور مجھے اپنا ڈیتھ سرٹیفکیٹ حوالے کرتے ہیں. میرے لیے وہ ایک یونیک کیس تھا کہ اٹس ویری ریئر کہ کوئی بندہ خود آئے اور اپنا ڈیتھ سرٹیفکیٹ آپ کو پریزنٹ کرے. تو جب میٹر کو تھوڑا سا انکوائر کرنے پہ معلوم ہوا کہ موصوف جو ہیں انہوں نے اپنا ایک لیپ پالک بچہ بنوایا تھا 2000 غالباً 6-7 میں, اور پھر ان کے پاس کچھ دبئی کے ویزے آئے تھے جس کے تحت اس بچے نے ایک شناختی کارڈ بنوایا جس میں ان کو اپنا والد ظاہر کیا, اور بقول نبی احمد کے میں نے درگزر کر دیا کہ اگر یہ بندہ باہر کے ملک جاتا ہے وہاں پہ جا کے سیٹل ہو جائے گا تو یہ کہ نیکی کا کام ہوگا. لیکن ہوا کیا کہ جب وہ باہر گیا ہے تو پھر 2019 میں یہ دبئی میں سیٹل تھے نبی احمد صاحب, اور وہاں پہ ان کو ہارٹ کا مسئلہ بنا ہے. تو اس بندے نے اس کو کیش کرتے ہوئے یہاں پہ پیچھے ان کے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا اندراج کروا دیا ہے. اب اپیرنٹلی کہا یہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میری قبر بھی موجود ہے, جو میٹر ہم نے ابھی تک انویسٹیگیٹ کیا ہے کیونکہ یہ 3-4 دن کی ڈیولپنگ سٹوری ہے. ہم نے جب اس کو فگر آؤٹ کیا ہے تو آج ہم نے تقریباً 12:30 پہ ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ سر اویس مشتاق کی ڈائریکشن پہ ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی ہے, اور پروبلی آج ہی ہم اس کی فکسیشن کر دیں گے کہ دیٹ ہو از ریسپانسبل فار دس. ابھی اپیرنٹلی جو مبینہ طور پہ نام سامنے آ رہا ہے سرکاری ملازمین نے فوجری کی ہے, جنہوں نے سرکاری ریکارڈ میں غلط چیزیں درج کی ہیں, ٹیمپرنگ کی ہے, ان کے خلاف آپ نے کیا کارروائی کی ابھی تک؟ دیکھیں آج کل ہم نے کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی, اور آج اس کمیٹی کی جو ہے وہ فائنڈنگ انکوائری کی پہلی میٹنگ ہے جس میں وہ ریکارڈ لے کے سارے ڈی ڈی لوکل گورنمنٹ اور ساتھ میں لمبرداران اور جتنے لوگ ہیں جو وہاں پہ اس ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے پروسیس میں شامل ہوتے ہیں, آج وہ سارے 12:30 پہ یہاں موجود ہوں گے, اور اس انکوائری کو آج ہی ہم سم اپ کر کے انشاءاللہ آج رات سے پہلے کلپرٹ کے اوپر ایف آئی آر دے کے پولیس کو کنسرن پولیس کو ہم اس کے خلاف جعل سازی کا معاملہ کیا تھا, اس کے حوالے سے قانون کیا کہتا ہے, کون سا مقدمہ اس پہ درج ہوگا, اس کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے. یہ میرے پاس جب انیشیٹ ہوا 2019 کے اندر ان کا یہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنا تھا, لیکن ان کو پتہ چلتا ہے تقریباً کچھ دن پہلے, وہ جب ان کا آئی ڈی کارڈ بند ہو جاتا ہے, جب ان کے بینک ٹرانزیکشنز بند ہو جاتی ہیں, تو تب یہ رش کرتے ہیں ہر طرف. جب یہ میرے آفس میں آتے ہیں تو اس کا ایک انیشیل ایز پر لوکل گورنمنٹ ایکٹ ایک انیشیل اسٹیٹس یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کسی کو اس طرح مردہ ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے تو کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کر کے 21 دن کے اندر جائزہ لے کے اس کو ریویو کر کے اس کو دوبارہ اس کا سٹیٹس کو بحال کرنا ہوتا ہے. اس کی میعاد 21 دن ہوتی ہے, لیکن اس کو ری فوٹنگز کے اوپر آج ہی کنوین کیا اور آج ہی ہماری کوشش ہے اس کو گرفتار نہیں کیا گیا. دیکھیں ابھی وہ مبینہ ہے, وہ کنفرم نہیں ہے کہ وہی ہے, کیونکہ ان کو خود بھی نہیں پتا کہ ابھی وہی ہے. اسی لیے جب ریکارڈ جن لوگوں نے وہاں پہ ٹیمپر کیا ہے, آج ان کی فرسٹ ہیئرنگ ہے, تو اس میں ہمیں کلیئر سمجھ آ جائے گی آئیدر یہ وہی بندہ ہوگا معظم علی جس کے اوپر شبہ ہے, یا پھر یہ خود لوگ ہوں گے جو ریکارڈ کا حصہ تھے. تو ان اینی کیس بوتھ آف دا پارٹیز وڈ بی ہیئر ٹوڈے, اور آج ہی ان کے اوپر ڈیسیژن لے لیا جائے گا. نو بٹ یہ اس ڈیولپنگ سٹوری کے اندر دیکھیں کسی کی ریسیونگ ہوگی, کوئی سگنیچرز ہوں گے سرکاری ملازمین کے, ان کو تو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت آسان ہے. دوسری بات کہ اگر آپ اس ڈیولپنگ سٹوری میں یہاں تک مجھے بتا رہے ہیں کہ 2019 میں یہ دبئی رہتے تھے, ان کا لے پالک بچہ تھا, اس نے یہ سارے ٹیمپرنگ کی ڈاکیومنٹس کے ساتھ, تو ابھی تک پھر آپ لوگوں نے گرفتار کیوں نہیں کیا؟ فرار ہو جائے گا پھر چھاپے ماریں گے.
नहीं सर, देयर इज अ प्रोसेस फॉर इट, और उसमें ये होता है कि सबसे पहले आपने नोटिफाई करना होता है कमेटी को जब आप नोटिफाई करते हैं, कमेटी रिकॉर्ड को इन्वेस्टिगेट करती है। अब ये है कि एक पॉइंट ऑफ व्यू वो होता है जो हमारे पास आता है सरसरी तौर पे, एक वो होता है जो इन्वेस्टिगेशन के थ्रू जाता है, और ऐसा नहीं है कि वो फरार हो जाएगा कहीं पे। पहली बात तो ये है कि अभी अपेरेंटली उसके ऊपर शुबा किया जा रहा है, क्या हकीकतन वही है या नहीं है, ये मैटर तो तब रिवील होगा ना जब फर्दर इन्वेस्टिगेशन इस मैटर के ऊपर होगी। वो आज ही इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी, उसके टाइम ड्यूरेशन को हमने एट अर्लीस्ट कर लिया है, एक दिन में कमेटी नोटिफाई करके आज उसकी डायरेक्शन आ जाएगी और रात से पहले कल्प्रिट वुड बी हैंडेड ओवर। चलें, we'll keep following this story and we'll let the viewers know updates about it. Thank you very much अदनान बशीर। कमिश्नर समड़ियाल थे, हमें सारी सिचुएशन से अपडेट करते, लेकिन कितना ही बदबख्त वो बेटा होगा कि जैसा लय पालक बेटा था, ये बात आप याद रखिएगा कि उसको वो लय पालक था, उसको पढ़ाया लिखाया बड़ा किया और उसने फिर उसी शख्स के साथ इतनी बड़ा जुल्म और ज़्यादती की जिसने उसको पाला था। जब उसके असल माँ बाप ने उसको नहीं पाला तो जिस शख्स ने उसको पाला था, और 5 किनाल कोई बहुत बड़ा कोई रकबा नहीं होता, 5 किनाल ज़मीन का एक टुकड़ा होता है जिसके लिए उसने अपने बाप को ही मुर्दा करार दे दिया, उसकी कब्र भी बनवा ली, तख्ता भी लगवा दिया, सरकारी रिकॉर्ड में डेथ सर्टिफिकेट भी बनवा लिया, एक 5 किनाल के लिए। हम एज ए सोसाइटी यहाँ पे आ गए हैं, इस नहज पे हम पहुँच चुके हैं।